A man is known by the company he keeps. आपने सुना होगा. The Indians are keeping a very good company these days. और वो कंपनी क्या है? इजराइल. जो इजराइल की रवायात हैं अब इंडिया की रवायात बन गई हैं, जिसको वो न्यू नॉर्मल कहते हैं. ये है इंडिया का न्यू नॉर्मल जो 2016 में हुआ था. जरा पैटर्न देखिए. आर्मी पब्लिक स्कूल में बच्चों के स्कूल पे हमला हुआ, उनको शहीद किया गया, उनका मैसेकर किया गया. आज सुबह खिसदार में बच्चों के स्कूल बस पे हमला किया गया जिसमें 4 बच्चे शहीद हो गए. ये है इंडिया का न्यू नॉर्मल. और ये वो न्यू नॉर्मल है जिस खदशे का हम पिछले कई दिन से इजहार कर रहे थे, जब से 10 मई के रोज पाकिस्तान की फौज ने उन्हें धूल चटाई. अब इंडियन एयरफोर्स तो इस काबिल नहीं रही, ग्राउंड हो गई है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई कर सके. फौज उनकी पहले ही पिछले साइड पर बैठी हुई है, वो तो कोई एक्शन में सामने आई नहीं. सॉरी. तो अब उनकी तरफ से ये इशारे आ रहे थे कि ये न्यू नॉर्मल. पनिशमेंट का लफ्ज यूज हो रहा था. कल भी मैंने आपके सामने अर्ज किया, पनिशमेंट का लफ्ज यूज हो रहा था. और इस पनिशमेंट की ये जो सारी स्टोरी है, शशि थरूर साहब जो कि कांग्रेस के लीडर हैं, उनको मुस्तार लिया, यानी बोरो किया है बीजेपी के गवर्नमेंट ने कि ये जो एक उनका सारी दुनिया में अब नैरेटिव फैलाने जाएंगे उसको वो लीड करेंगे. शशि थरूर साहब एक बज़ाहिर तो बहुत संजीदा और पढ़े लिखे आदमी है, लेकिन उनकी जो रीसेंट इंटरव्यूज हैं वो देखें तो वो लगता है कि एक हार्ड लाइनर है. ही इज नॉट अ सॉफ्ट मैन. वो एक हार्ड लाइनर हैं. जिस किस्म की लैंग्वेज वो यूज कर रहे हैं, पनिशिंग पाकिस्तान, पनिश करना चाहते हैं पाकिस्तान को. तो ये चीजें आज डिस्कस करते हैं कि ये मामला किधर जाएगा. ये इंडिया का न्यू नॉर्मल है, तो पाकिस्तान का न्यू नॉर्मल क्या होगा? दैट इज द पॉइंट ऑफ डिस्कशन टुडे. हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर अमजद अली साहब, डॉक्टर शाजिया अनवर साहिबा, और ज्वाइन करेंगे अभी हमें डॉक्टर हसनैन जावेद साहब. डॉक्टर शाजिया, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग. ये इंडिया का न्यू नॉर्मल और उसकी मैनिफेस्टेशन आपके सामने आ गई है. बताइए आप इसके ऊपर अपना तबसरा दीजिए. जैसा कि आप अपने इंट्रो में बता रहे थे कि ये न्यू नॉर्मल की बात काफ़ी टाइम से हो रही है, पाकिस्तान को पनिश करने की और कलेक्टिव पनिशमेंट की बात हो रही है. तो कलेक्टिव पनिशमेंट में होता ये है कि आप सबको उसके अंदर शामिल करते हैं. तो ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे थे कि इसराइल का मॉडल है. अब हमें देखना ये है कि ये इसराइल में इतनी गज़ा में तबाही मचाने के बाद इसराइल ने इससे क्या हासिल किया है. बर्बादी और तबाही तो एक तरफ, तो मॉडल भी ट्रायल्ड और टेस्टेड है और टेक्निकली कुछ भी अचीव भी नहीं कर पाया सिवाय इंसानियत के कत्लेआम के, सिवाय इंसानियत के खात्मे के. और कोई इससे पॉजिटिव इस मॉडल से हमें कुछ नहीं दिखाई देता है. और ये इनके मीडिया पे भी ये बात हो रही है. आप भी बहुत एक्सटेंसिवली फॉलो करते हैं, हम भी देख रहे हैं कि उनके मीडिया पर्सनल कह रहे हैं कि अगर हम कन्वेंशनल वॉर तो हमें करनी ही नहीं चाहिए, हमें इनके साथ अनकन्वेंशनल वॉर में जाना चाहिए. और एक इनके बहुत मशहूर जो है वो स्पोक्स पर्सन है, इनका माउथ पीस है, टीवी पे आते होते हैं, खुद को मेजर बताते हैं, वो तो बाकायदा आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि हमें बलूचिस्तान और केपीके में ये कुछ करना चाहिए. तो इसमें ये कहना कि जी हमें नहीं पता क्या हो रहा है, कहाँ से हो रहा है, हम शामिल हैं या नहीं है, नहीं, आप ना सिर्फ शामिल हैं बल्कि आप ये सजेस्ट भी कर रहे हैं अपनी सिविक स्पेसेस में बैठ के. आपकी सिविल सोसाइटी ये बात कर रही है. अभी मैं एक क्लिप जो है वो देख रही थी, ये सोशल मीडिया पे ही आ रही थी. विवेक ओबराय एक एक्टर है, उनके फादर हैं कोई सुरेश ओबराय करके, वो भी पुराने ज़माने के बहुत मंजे हुए अदाकार हैं. अब वो क्या रिटोरिक यूज़ कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो सारे के सारे हैं, अब हम क्या कहें, पाकिस्तान एक दुश्मन मुल्क है और इसके बच्चे भी जो हैं अगर दहशतगर्द हैं तो हम क्या कर सकते हैं. ये 5 साल के बच्चे दहशतगर्द हैं. बिल्कुल, ये उनके अल्फाज हैं कि अब क्या करें. और साथ में वो इसको ब्रैकेट कर रहे हैं हमास के साथ कि क्या करें, अब 5 साल के बच्चे भी दहशतगर्द हैं तो क्या करें. मुझे ये है कि देखें, हम चाहे इस बात पे हमारे लिए गमगीन होने की, हमारे लिए तशवीश की बात तो बहरहाल है, लेकिन मैं इस चीज़ पे
میرے لیے یہی چیز حیرت کے لیے بیٹھے رہنے کے لیے کافی ہے کہ انسان نے کب سیکھنا ہے کہ اپنی طاقت اور اپنی پالیٹکس کے لیے اس نے لوگوں کو زندگیوں کو جہنم نہیں بنانا. ہم نے کب سیکھنا ہے کہ جینوسائیڈ جو ہے وہ بری چیز ہے. ہم نے کب سیکھنا ہے کہ جو نازیز نے کیا وہ غلط تھا. ہم نے کب سیکھنا ہے کہ جو غزہ میں ہوا وہ غلط ہے. ہم نے کب سیکھنا ہے کہ ایک نیا ویسا ہی ٹرینڈ چل پڑا ہے اور اس کو کوئی اس پہ بات نہیں کرنے کو کہ جی یہ بھی غلط ہونے جا رہا ہے. یہ کر پاتے ہیں یا نہیں کر پاتے بہرحال غلط نہیں ہے. روڈ جا رہے ہیں یہ پورا اپنا طائفہ لے کے دنیا میں گھومنے, تو وہ اسے جسٹیفائی کرنے جا رہے ہیں, اس کی گراؤنڈز بنانے جا رہے ہیں کہ بچوں کو مارا جائے گا. بالکل وہ لوگوں کو یہ بتانے جا رہے ہیں. ایک تو یہ کہ پتہ نہیں کتنے بلین ڈالر مودی نے اور جے شنکر نے خرچ کیے ہیں دروازے پہ جا کر لوگوں سے میٹنگ کر کے, وہ جو چیسٹ تھمپنگ ہے اور ہائپر میسکولینٹی ہے, ہائپر نیشنلزم دکھا کے کہ جی بریکٹ کر دیا اپنے لوگوں کو انٹرنلائز کروا کے کہ تم چائنا اور انڈیا کی بریکٹ میں ہو اور پاکستان کہیں نکر میں پڑا ہوا ایک بہت چھوٹا سا ملک ہے. بچے اور عوام جو ہے وہ انٹرنلائز کر گئی. اب جب سر پہ پڑی تو سامنے کوئی نہیں آیا. تو ڈپلومیٹک ریلیشن میں بھی تو آپ کو ہارڈ انویسٹمنٹ ہی کرنی پڑتی ہے نا. جب آپ کو رشیا کا پریزیڈنٹ بلاتا ہے 9 مئی وکٹری پریڈ پہ تو آپ جاتے کیوں نہیں ہیں وہاں؟ آپ کہتے ہیں کہ نہیں تھوڑا سا درمیان کا کوئی وچلا میل کرتے ہیں. تو آپ انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے, ماریں کھانی پڑتی ہیں, آپ کو لوگوں کے لیے وار آن ٹیرر لڑنی پڑتی ہے, آپ کے لیے لوگوں کے ساتھ گلف کے ساتھ ہمارے ریلیشن دیکھ لیں, ہمارے چائنا کے ساتھ ریلیشن دیکھ لیں, تو یہ اس کی کاسٹ ہوتی ہے. انڈیا کاسٹ دینے پہ تیار نہیں ہے. اب چونکہ اس کے سر پہ پڑی ہے تو اس نے کہا ہے کہ ایک ہجوم اکٹھا کرتے ہیں بندے جو ہیں اور جن کے بارے میں ایک ہی ہم نے کرائٹیریا رکھنا ہے کہ انگریزی چنگی بول دے نے. بس وہ انگریزی چنگی بول دے والے ہم 5-6 بندے اکٹھے کرتے ہیں اور وہ جائیں گے لوگوں کو بتائیں گے کہ جی روڈ کی بھی یہی خوب. پاکستان میں کولیکٹیو پنشمنٹ ہونی ہے جی اور کوئی حل نہیں ہے. جی بریگیڈیئر صاحب, یہ آپ دیکھیے, آپ کو میں یاد دلاتا ہوں 99 میں کارگل کے بعد ایک واقعہ ہوا تھا. یہ جہاز کا نام بریکوٹ اٹلانٹک ہے جو پاکستان نیول ایئر یوز کرتی تھی, جو غلطی سے میرے خیال ہے چلا گیا تھا رن آف کچھ میں سندھ میں اس سائڈ پہ انڈیا کی سائڈ پہ, پھر اسے MiG 21 نے گرا دیا تھا. ہمارے 16 آفیسرز اس میں شہید ہو گئے تھے. پاکستان نے کوئی جواب نہیں دیا تھا اس کا, اور اس کے بعد سے یہ پاکستان کا نارمل بن گیا کہ یہاں پہ آ کے ہمارے ملک میں جو مرضی قتل و غارت کر دے, جو مرضی یہاں پہ ہوتا رہے. 80,000 لوگوں کی شہادتیں ہو گئیں, ہم نے انگلی نہیں اٹھائی. کمال صبر کا مظاہرہ کیا ہم نے. تو یہ ہمارا نارمل رہا ہے پچھلے 25 سال سے سر.